अस्सलाम वालेकुम मैंने टाटा गोबरियो आज यम सवाल करें ये तो लिखित महीनों के नाम उल्टी तरतीब से लिखिए रेत लिखित यम जाए जनवरी बाकी पाने बार मगर उल्टी तरतीबस मज पत क्या सवाल हरूफ मिलाकर लिखिए यम रलावन यम हरूफ यम जन और दिख तत फिक्र पत जीम नून वाव रे लकोट बना जनवरी इथे कन बकई ते वो अम क्या करो ये लेखो इथे कन यम हाँ तो पत जुर्वावुक पत बनावुक लफज ठीक वो तुम ये कोर्मुत ये लिखमुत यम जनवरी गोडनेथे ये यम जनवरी लिखमुत यानी यपर किन जीम नून वाव रे लकोट ठीक यम जाए क्या तेल फरवरी फेरे वाव रे लकोट फरवरी पत क्या मार्च पत क्या अप्रैल पत क्या मई पत क्या जून जी वाव नून जून ये क्या लिखो तेल जुलाई जुलाई ठीक ये क्या लिखो अगस्त ये क्या लिखो सितंबर ये क्या लिखो अक्टूबर ये क्या लिखो नवंबर ये क्या लिखो दिसंबर तो फिर ये गो उल्टी तरतीब में यानी योर एक खाल में लिखित हाँ यानी योर अगर यम हो ये तो जून मई अप्रैल मार्च फरवरी जनवरी हाँ दिसंबर नवंबर अक्टूबर सितंबर अगस्त जुलाई उल्टी मैंने पकुन पथुन जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर इथे कन लिखुन अत वन उल्टी तरतीब पे ब्या सवाल लिखुत यम हरूफ पंचम सवाल इत कन हरूफ मिलाकर लिखिए ठीक हाँ तो वो गोडनेथ जीम नून ये जीम जमा नून जमा वाव जमा रे जमा छना कहें ऐसे ये लकोट जमा लकोट क्या जमा लकोट तो ये लिखना तेल क्या ऐसे पत जनवरी ये ना यानी लिखो जनवरी वरी तो फिक्र इथे कन ब्या हरफ फे तो ये रे ये वाव ये रे ठीक ये लिखुन लकोट तो फिक्र गो फरवरी हाँ लिखोस फरवरी फरवरी इथे कन ब्या मीम जमा क्या करोस अलिफ जमा रे जमा जीम ये क्या गो मार्च क्या गो सो मार्च लिखो मीम अलिफ रे जीम बना मार्च ये ब्या हरफ अलिफ तो पत लिखित पे पत लिखित रे पत लिखित लकोट पत लाम लिखित सह क्या लिखो तेल जाए अप्रैल पहले पे रे ये लाम अप्रैल पहले पे रे ये तो लाम अप्रैल इथे कन ब्या हरफ ऐसे जीम ठीक जमा वाव जमा नून सह क्या बन सह बन जीम वाव नून जून ठीक इत कन पत क्या अलिफ बे क्या जमा गाफ जमा सीन जमा ते क्या बने ये बने अगस्त अलिफ गाफ सीन ते अगस्त तो फिक्र तो यम क्या
تم لفظ یعنی تم سوال گۄڈنٮ۪تھٕے اوس اَسہِ اُلٹی ترتیٖبَس منٛز ہُہ لیوٚکھ اَسہِ یِتھ کٔنۍ پَتہٕ اوس اَسہِ حروف مِلا کر یعنی حروف جَروٲیِتھ لیکھِو سا تُہۍ اِکٹھے کٔرِتھ سُہ کیٛاہ بَنہِ سُہ لفظ بَنٲے اَسہِ یِم یَتھ یہِ اوس یہِ الگ الگ جیٖم نوٗن واو رے جمع لۄکُٹ یے جنؤری یِتھَے کٔنۍ فرؤری فے رے واو رے یہ میٖم الف رے چیٖم الف پے رے تہٕ لۄکُٹ یے تہٕ لام یِتھَے کٔنۍ جیٖم واو نوٗن تہٕ یِتھَے کٔنۍ الف گاف سیٖن تے یِم بَنے اَسہِ جنؤری فرؤری مارٕچ اپریل تہٕ جوٗن تہٕ اگست تہٕ فِکرِ یِم ٲسۍ اَسہِ اورَے دِتھ تہٕ یِم لیکھۍ اَسہِ یِتھَے کٔنۍ خٲلی جایہِ آسہٕ یِمہٕ تِم ٲسۍ پوٗرٕ کَرٕنۍ اَسہِ برونٛٹھ کَنۍ تہٕ حرف ٲسۍ اورَے دِتھ الگ الگ تہٕ وۄنۍ ٲسۍ یِمو سۭتۍ کٕم لفظ بَنان تِم لیکھۍ اَسہِ تہٕ یہِ گژھِ یِتھَے کٔنۍ کاپی پٮ۪ٹھ تُلُن پَتہٕ گژھِ کَرُن یِتھَے کٔنۍ یاد چھا ٹھیٖک دۄیہِ ژورِ پھِرِ لیوٚکھ کاپی پٮ۪ٹھ أتی گژھِ اَسہِ تِتھ کٔنۍ یاد اَکہِ پھِرِ لیکھو پَتہٕ دِژَس تعلیٖما تَمہِ سۭتۍ چھُ روزان یاد کِنہٕ نہ یہِ گژھِ دۄیہِ ژورِ پھِرِ لیکھُن کاپی پٮ۪ٹھٕ یِتھَے کٔنۍ أتی چھِ روزان یاد حرف کُس کِتھ کٔنۍ بَنان چھُ کَمہِ کُس کَتھ سۭتۍ رَلان چھُ تہٕ أتی کیٛاہ لفظ چھِ بَنان اَسہِ تَتھ فِکرِ وٕنکٮ۪نَس گوٚو یوٗت پَتہٕ وٕچھو أسۍ آیِنٛدٕ خٲطرٕ کیٛاہ چھِ آسہِ تہٕ سُہ تہِ ہاوو بہٕ تۄہہِ بِشارتٕکہِ زندگی شُکریہ